अस्सलामुअलैकुम प्यारे नाजरीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कितने अजीम थे और कितने मजलूम। इनकी अजमत सुनते हैं तो सर फहर से बुलंद हो जाता है। इनकी मजलूमियत के बारे में पढ़ते हैं तो आंखें नम हो जाती हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब के बेटे थे। ये बचपन ही में ईमान ला चुके थे। बड़ों में हजरत सदीक अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हो सबसे पहले ईमान लाए और बच्चों में हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ईमान लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से हिजरत करके मदीना जा रहे थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो को अपने बिस्तर पर छोड़ा और कफार की अमानतें इनके हवाले की। जब हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो को बिस्तर पर सुलाया तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो आराम से सो गए। किसी ने इनसे पूछा, आपको डर नहीं लगा? तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, नहीं, मुझे यकीन था कि मुझे कुछ नहीं होगा, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, अली सुबह इमानतें वापस कर देना। मेरे नबी का ये फरमाना कि सुबह अमानतें वापस कर देना बता रहा था कि मुझे कुछ नहीं होगा। मैं आराम से सोया और यही वो रात थी जब मुझे मौत का डर नहीं हुआ। हजरत साद इब्ने वकास रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगे तबूक के मौके पर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो को पीछे छोड़ा तो आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुझे औरतों और बच्चों में छोड़े जा रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली, क्या आप इस बात से राजी नहीं कि आपको मुझसे वो मकाम हासिल हो जो हजरत हारून को मूसा अलैहिस्सलाम से था? हाँ, अलबत्ता मेरे बाद कोई नबी नहीं। हजरत सहल बिन साद रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगे हैबर के रोज फरमाया, मैं कल इस शख्स को परचम की क़यादत दूंगा जिसके हाथ पर अल्लाह ताला फतह देगा। वो अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुहिब होगा और अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इससे मोहब्बत करते होंगे। रात भर लोग इस मौजू पर बातें करते रहे कि कल झंडा किसको मिलेगा। सुबह हुई, सभी सहाबा इस उम्मीद पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए कि झंडा उन्हें मिलेगा। आपने फरमाया, अली इब्ने अबू तालिब कहाँ है? जवाब मिला, इनकी आंखों में तकलीफ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, बुलाओ इन्हें। जब हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो हाजिर हुए तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी आंखों पर अपना लाबे दहन लगाया, दुआ की तो आप ठीक हो गए, गोया आपको कोई तकलीफ ही ना थी। फिर आपने इन्हें परचम अता किया। हजरत आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा रवायत करती हैं कि हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा सब लोगों से बढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महबूब थीं और इनके हामंद हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो मर्दों में से आपको ज्यादा महबूब थे। हजरत अब्दुल्ला बयान करते हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया, तू राजी नहीं कि मैंने तेरा निकाह उम्मत में सबसे पहले इस्लाम लाने वाले, सबसे ज्यादा इल्म रखने वाले और सबसे ज्यादा बुर्दबार शख्स से किया है। हजरत अब्दुल्ला बिन हकीम से रवायत है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने मेराज की शब वही के जरिए मुझे अली की 3 सिफात की खबर दी। अव्वल ये कि वो तमाम मोमिनीन के सरदार हैं, दोम मुत्तकीन के इमाम हैं, सोम कयामत के रोज नूरानी चेहरे वालों के कायद होंगे। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है
کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا علی کا ذکر عبادت ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میں نے اپنے والد محترم صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا کہ وہ کثرت سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا کرتے تھے۔ میں نے اس بارے میں استفسار کیا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے، علی کا چہرہ دیکھ کر میں عبادت کر رہا ہوں۔ ناظرین، ہم یہاں آپ کو ایک اور پہلو بھی بتاتے ہیں۔ بدقسمتی سے ہمارے ہاں دو طبقے وجود پکڑ چکے ہیں۔ ایک طبقہ وہ ہے جو صحابہ اکرام کو برا بلا کہتا ہے، دوسرا وہ ہے جو اہل بیت سے دور ہے، حالانکہ ان دونوں کے بیچ کوئی دوری نہ تھی۔ جب سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا جاتا کہ لوگوں میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سب سے پیارا کون تھا تو آپ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ پھر پوچھا جاتا کہ مردوں میں کون زیادہ محبوب تھا، آپ فرماتی ان کے شوہر یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ اسی طرح جب سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا جاتا کہ لوگوں میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سب سے زیادہ پیارا کون تھا تو آپ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ پھر پوچھا جاتا کہ مردوں میں کون زیادہ محبوب تھا، آپ فرماتی ان کے والد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ۔ اسی طرح سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کی بھی باہم محبت تھی۔ قیس بن ابی حازم رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک دن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے چہرے کی طرف دیکھ کر مسکرانے لگے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا میں نے آقا مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ پل صراط پہ صرف وہی گزر کر جنت میں جائے گا جس کو علی وہاں سے گزرنے کا پروانہ دیں گے۔ اس پر سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ ہنسنے لگے اور فرمایا اے ابو بکر آپ کو بشارت ہو، میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ہے کہ اے علی پل صراط پر سے گزرنے کا پروانہ صرف اسی کو دینا جس کے دل میں ابو بکر کی محبت ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ عمر اہل جنت کی چراغ ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ ارشاد حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تک پہنچا تو آپ بعض صحابہ کے ہمراہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر تشریف لائے اور دریافت کیا کہ اے علی کیا تم نے سنا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے اہل جنت کا چراغ فرمایا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ہاں میں نے خود سنا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اے علی میری خواہش ہے کہ آپ یہ حدیث میرے لیے تحریر کر دیں۔ سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ حدیث لکھ دی۔ وہ یہ بات ہے جس کے ضامن علی ابن ابو طالب ہیں۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان سے جبریل علیہ السلام نے اللہ تعالی نے فرمایا عمر بن خطاب اہل جنت کے چراغ ہیں۔ سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ تحریر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے لے لی اور وصیت فرمائی کہ جب میرا وصال ہو تو یہ تحریر میرے کفن میں رکھ دینا۔ چنانچہ آپ کی شہادت کے بعد وہ تحریر آپ کے کفن میں رکھ دی گئی۔ تو ناظرین یہ تھی ان کی آپس کی محبت۔ اب پلٹتے ہیں واپس فضیلت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف۔